नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। मेरे साथ स्टूडियोज़ में है जमाल शाह और फराह हुसैन मेरे राइट पे, मेरे साथ लेफ्ट पे हैं अजब गुल और फौजिया यज़दानी, और लाइन पे मेरे साथ हैं सजाद गुल साहब लाहौर से। और वक्फे से पहले ये जो हाउस है सारा का सारा स्टूडियो ये कंडेम कर रहा है सजाद गुल साहब को कि सजाद गुल साहब ने बेट्रे कर दिया, उन्हें फिल्में बनानी बंद नहीं करनी चाहिए थी, ये फिल्में बनाते थे और अब वो इंडियन फिल्में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। गुल साहब आपकी तरफ आता हूँ, क्या कहेंगे आप? देखें, मैं लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव में चीज़ें देख रहा हूँ। जितना एवेन्यू को नुकसान हुआ है, हमारे पहले एक स्टूडियो था लाहौर में, अब हमने एक दूसरा स्टूडियो टीवी स्टूडियो, फिलहाल उसमें सिर्फ टीवी प्रोडक्शंस हो रही है कराची में। वाहिद स्टूडियो है एवेन्यू स्टूडियो पाकिस्तान जो अभी तक किसी गोडाउन को नहीं गया, वरना पाकिस्तान के सारे स्टूडियोज गोडाउन में कन्वर्ट हो चुके हैं। आई एम अ फर्म बिलीवर कि जी क्राइसिस मैनेजमेंट में आपको बड़े पेशेंस दिखानी चाहिए, बट एट द सेम टाइम वन शुड बी वेरी प्रैक्टिकल एंड नॉट इमोशनल। गुल साहब इसमें सर ये बताइए कि जब ये जमाल शाह साहब ये कहते हैं, गुल साहब जब जमाल शाह साहब ये कहते हैं कि मुनफरद फिल्में बनानी चाहिए, तो जहन में खुदा के लिए, शोएब मंसूर की फिल्म खुदा के लिए का मतलब तस्वर जहन में आता है, ख्याल आता है। क्या आप उस डायरेक्शन में नहीं जा सकते थे जहां आप यूनिक फिल्में बनाते? क्या खुदा के लिए जो है वो एक कमर्शियल सक्सेस नहीं थी? बहुत अच्छी फिल्म थी, और आप देखिएगा मैं अब एक फिल्म लॉन्च कर रहा हूँ वेरी सून which is going to be catering to the international market, and hopefully it will be totally different film. I am already planning on the script, और इसको टाइम लगे। मैं खाली बातें करके कुछ इन्फोर्स नहीं करूंगा इस प्रोग्राम में, लेकिन आई एम प्रैक्टिकल पर्सन एंड आई एम अ फिल्म मेकर बाय ब्लड। लेकिन सजाद साहब 5 साल का अरसा बड़ा होता है, ये ना हो कि हम 5 साल वेट करते रहे आप जैसे। थोड़ा सा इसको और ये लॉन्चिंग इंडिया से नहीं पाकिस्तानी पैट शो नहीं चाहिए, याद मैं आपको बता दूं। थोड़ा सा इसको जी, हम आपको कंडेम नहीं कर रहे हैं, अर्ज कर रहे हैं, बिकॉज यू आर वन ऑफ द बेस्ट पॉसिबिलिटी। मजम्मत भी कर रहे हैं ना साथ साथ। चलिए कंडेम की। अच्छा, इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। देखिए एक इशू ये भी है कि अगर हिंदुस्तानी फिल्म जो है वो 60 करोड़ से लेके 100 करोड़ रुपए की बनती है, तो ये डेफिनेट है कि हिंदुस्तानी फिल्म जिस किस्म का आर्ट यूज करेगी, टेक्नोलॉजी यूज करेगी, बिहाइंड द सीन्स कैमरा प्रोडक्शन वैल्यू तो उसकी नॉन लीनियर एडिटिंग यूज करेगी, वो सारी जो बहुत आला वैल्यू होगी, जो आर्टिस्ट को वहाँ पे उसकी कॉस्ट मिलेगी, जो सॉन्ग राइटर को मिलेगी। तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि पाकिस्तान के आर्टिस्ट आहिस्ता आहिस्ता जो हैं वो हिंदुस्तान की फिल्म इंडस्ट्री जो है खास करके उर्दू की हद तक, क्योंकि उनकी उर्दू की मार्केट है, हिंदी उर्दू एक ही मार्केट है, तो पाकिस्तान के जो ये आर्टिस्ट हैं ये हिंदुस्तानी फिल्म इंडस्ट्री में सक हो जाएंगे, उसका जम हो जाएंगे, उसका हिस्सा। शबाना आज़मी उनकी जो है वो ये बताती हैं कि जी वो मुसलमान होने की वजह से उन जैसी आर्टिस्ट को रेंट पे कोई घर देने को तैयार नहीं है। दीज आर द ग्राउंड रियलिटीज। दैट्स व्हाट वाज हर कमेंट जो न्यूज में आया है। आप कैसे बात करते हैं कि वो आपको वो एक और मैं आपको हिंदुस्तानी मार्केट में इतना प्रेजुडिस है कि असलम भट्टी ने हिंदुस्तान के साथ को प्रोडक्शन में, और उन्होंने वो वर्ल्ड वाइड रिलीज हुई है जिसमें उनके स्टार सबसे ज्यादा थे, हम पाकिस्तानी बहुत कम थे, लेकिन उसे हिंदुस्तान में रिलीज नहीं होने दी। आप जावेद शेख साहब से पूछिए, मैं आपको अपनी बात उन्होंने वहां रोल रिकॉर्ड करवाया, उनका कितना काटा गया, क्या ऑन एयर गया है। पाकिस्तान से जितने आर्टिस्ट गए हैं आप उनको बुला के एक प्रोग्राम तो करें, उनके साथ पूछें वो सब मुतमईन है क्या वो वही था जो स्क्रिप्ट उन्हें दिया गया, जो बाद में उनका रोल प्रोजेक्ट किया गया, ऑन एयर नहीं होता। बिकॉज देखिए डॉक्टर साहब, ये जो होता है ना इत्तफाकन या हादसातन कोई चीज नहीं होती। हमने सुना कि नेक्स्ट वॉर जोन विल बी पाकिस्तान, और हमने देखा कि वो सारा कुछ फिर उस तरह से हुआ। सब चीजें प्लान्ड होती हैं। अब ये जो फिल्म मीडिया है ये वो मीडिया है जो लोगों के घरों में जाता है, जो लोगों के दिलों में जाता है, जो उनके जहन बनाता है, जो उनके जहन कॉन्कर करता है और उसमें कोई एक बात डालता है। ये कैसे हो सकता है कि इस दौर में जो कि मोनोपोलीज का दौर है, जो कि साजिशों का दौर है, इस इतने इंपॉर्टेंट मीडिया और मीडियम को ओपन छोड़ दिया जाए? ये सब इत्तफाकन नहीं हुआ। देखिए आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री से उन लोगों को खत्म किया जो लिखते थे पाकिस्तानियत पे, आहिस्ता आहिस्ता उन प्रोड्यूसर्स को खत्म किया। किसने खत्म किया? जो ब्लॉग्स काम करते हैं अगेंस्ट आपकी नेशनलिज्म के। इट्स अ कांस्टेंट ऑनगोइंग प्रोसेस। ये कॉन्स्पिरेसी थ्योरी हम बहुत एक्सटेंड कर देंगे। नहीं, आई डोंट बाय दीस थ्योरीज। सिर्फ मार्केट बनाने की उन्होंने पाकिस्तान को वो बनाया, तो फिर ये कॉन्स्पिरेसी है यहाँ पे पाकिस्तान। ये सही कह रही है डॉक्टर साहब। अभी एक सुनिए, अभी इसका रेलेवेंस नहीं है इस बात के साथ, लेकिन आपने गंदम का बहरान देखा, आपने चीनी का बहरान देखा, आपको कपास के बहरान का शायद अंदाजा हो। 75 सेंट जो है वो मार्केट में, इंटरनेशनल मार्केट में प्राइस है आपके कपास की। हम यहाँ से 56 सेंट पर बेच रहे हैं इंटरनेशनल मार्केट को। कल को हम कहेंगे कपास नहीं मिल रही जी यहाँ पे, मुल्क रुई पैदा करने में। सो दैट्स
That's what happens here. And this is the dilemma. جو ہم آج فلم انڈسٹری کی بات کر رہے ہیں, آپ ظاہر ہے ہاسٹائل دنیا میں رہ رہے ہیں, آپ اپنے آپ کو اتنا مضبوط بنائیں کہ کوئی آپ کو ایکسپلائٹ نہ کر سکے. یہ رونا کہ جی انڈیا ہمارے ساتھ یہ کر رہا ہے, وہ کر رہا ہے. اب میری منسٹری میں جو بیوروکریٹس بیٹھے ہوئے ہیں اس پہ میرا بس تو نہیں چلتا جمال شاہ صاحب, کہ وہاں میں آپ کو بٹھاؤں کہ آپ میرے سینسر بورڈ کے چیئرمین ہیں, ڈاکٹر موید پیرزادہ جو ہیں وہ میرے کلچر سیکٹری ہیں, مجھے یہ لوگ چاہیے جو بات کرے, جو کام کرے, جو کر کے دکھانے والے ہوں. ندیم صاحب ہے, کیوں ہمارے آرٹسٹ نہیں ہیں, طلعت حسین ہے, راحت کاظمی اور بہت سارے آرٹسٹ ہیں, قوی خان ہے, یہ نہیں لگ سکتے ہماری ان پوسٹ پہ. دیکھیں جنرلی دو چیزیں آپ اور بھی دیکھیں گے, پاکستان میں کلچر بائی اینڈ لارج ایٹ اے میکرو لیول اٹ سیلف ڈائنگ ہے. ہم نے اس کو ایز اے میڈیا کلچرل ایکسپریشنز کی جتنے میڈیم ہیں وہ سارے اس وقت آپ کے ورک آؤٹ نہیں کر رہے ہیں, نہ لکھنے والے, نہ پوئٹری, نہ پروز, نہ تھیٹر, یہ ساری چیزیں کم ہو رہی ہیں نا. اینڈ آن دی ادر سائڈ انویسٹمنٹ بھی کوئی نہیں کر رہا. جہاں جنگیں ہو رہی ہیں, ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ سارے وہ لوگ جو کریٹو ڈسپلن کے ہیں ان کو ملیٹنٹ بھی ہونا چاہیے, ہر سیکٹر کو ہونا چاہیے, مطلب ہار نہیں ماننی چاہیے ذرا. لیکن جیسے طالبان ملیٹنسی دکھا رہے ہیں, آرٹسٹوں کو بھی ملیٹنسی مگر کوئی صاحب کھڑے تو ہو نا. ہمارے آج کا جو پروگرام ہے اس کے صرف 3 منٹ رہ گئے ہیں, ہم اس ڈسکشن کو کل کے پروگرام میں کے لیے بھی جاری رکھیں گے سیکنڈ پارٹ میں. لیکن ذرا میں تھوڑا سا میں آگے بڑھاتا ہوں کیونکہ سجاد گل صاحب نے ٹیلی ویژن کی طرف بھی اشارہ کیا, انہوں نے کہا ہم نے ایک اسٹوڈیو جو ہے اس کے لیے وقف کر دیا. گل صاحب آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ جی گل صاحب, آپ نے ٹیلی ویژن کی طرف بھی اشارہ کیا کہ بھئی آپ ایک اسٹوڈیو کو آپ نے وقف کر دیا ہے, اس میں آپ ٹیلی ویژن پروگرامنگ پروڈیوس کر رہے ہیں. میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ جب ہم پاکستان کے ٹیلی ویژن کے انٹرٹینمنٹ لینڈسکیپ کو دیکھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پر بھی اسٹار پلس اور زی اور جو ہندوستانی ٹیلی ویژن ہے وہ تقریباً 30-35% مارکیٹ جو ہے اس نے لے لی ہے اور پاکستان نے وہاں پہ کھو دی. تو وہاں پہ بھی تو جو پاکستان کے اپارٹ فرام نیوز اینڈ کرنٹ افیئر جانرے, پاکستان کی اپنی یونیکنس جو ہے انٹرٹینمنٹ بھی کھو رہا ہے, وہاں آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ انفارچونیٹلی یہ جو کھو بالکل نہیں رہا, اور ہم نے آئی ڈونٹ تھنک پاکستانی ڈراما اسٹل مچ بیٹر دین انڈین ڈراما, بٹ انفارچونیٹلی ہمارے ملک کی جو لینڈسکیپ ہے اس کو نیوز چینلز کا بڑا فائدہ ہو رہا ہے. اگر ہم 4 سال پہلے دیکھیں یا 5 سال پہلے تھے جب اس ملک میں امن تھا, تو انٹرٹینمنٹ لوگ دینا چاہتے ہیں, اور دس از اے ہارڈ فیکٹ. آئی کین چیلنج اینی بڈی, اینی نیوز چینل کے 4 months بیک انٹرٹینمنٹ چینل کی ریٹنگز بڑھ گئی تھی اور نیوز کی کم ہو گئی تھی. اور پھر سے یہ سوسائڈ بامبنگ جب شروع ہوئی ہے پچھلے 2-3 ماہ سے, اور سوات آپریشن اور وزیرستان آپریشن شروع ہوا ہے, اس میں یہاں اتنا ہیپننگ ملک بن گیا ہوا ہے کہ ہر وقت لوگوں کو خدشہ ہوتا ہے کہ کدھر بم پھٹ گیا, کدھر کیا ہو گیا, تو پیپل سوئچ ٹو نیوز چینلز. ادروائز پاکستانی ٹی وی کنٹینٹ از اسٹل فار سپیریئر ٹو انڈین, بٹ پلیز بیئر ون تھنگ ان مائنڈ. اچھا گل صاحب ہمارے ساتھ رہیے, میں اسی چیز کو آگے بڑھاتا ہوں. یہ بات ہم بار بار پاکستان میں کہتے ہیں, میں آپ سب کو ایڈریس کر رہا ہوں کہ پاکستانی ٹیلی ویژن کا جو جانرے ہے وہ بہتر ہے, کنٹینٹ ہے, اس میں ریئلزم ہے, لیکن اس کے باوجود اگر پاکستانی ویور مارکیٹ انکریزنگلی ہم لوز کر رہے ہیں ٹو انڈین جانرے, اور جس میں اسٹار پلس اور زی اور بالاجی کے وہ ڈرامے ہیں جس میں لوگ ایک فیملی کی شکل میں کھڑے ہوتے ہیں, تو دیٹ مینس کہ پاکستانی ویور تو پاکستانی ٹیلی ویژن ڈرامے کو پسند نہیں کر رہا. یہ ایک بہت ایک منافقت, اور یہ اصل ہے اس لیے کہ ہمارا سب سے بڑا ڈرامہ جو ہے وہ ہمارے اینکرز کر رہے ہیں. پولیٹیکل ٹاک شوز از دی بگیسٹ ڈراما رائٹ ناؤ. پریزنٹیشن جو ہے دیٹس ویری ویری انٹیلیجنٹ. اس میں کوئی شک نہیں ہے. سجاد بالکل صحیح کہہ رہا ہے کہ کانٹینٹ وائز ہمارے ڈرامے انٹرٹینمنٹ پروگرامز ہمارے بہت بہتر ہیں. دی اوریجنل انڈین چینلز پہ سارے کے سارے مطلب وہ آئیڈیاز جو ہیں وہ بوروڈ آئیڈیاز ہوتے ہیں یا فرینچائزز وغیرہ وہ چل رہے ہوتے ہیں, لیکن جس انداز سے وہ مارکیٹ کیے جاتے ہیں, پریزنٹ کیے جاتے ہیں, وہ بڑا شابی ہے ہمارا طریقہ. چاہے وہ پی ٹی وی ہو یا دوسرے تیسرے جتنے بھی چینلز ہیں, مطلب یہ جو پرائیویٹ چینلز ہیں وہ دے آلسو اگر آپ چینلز کی بات کریں, آپ دیکھیے آپ نے چینلز کا جب پرمٹ دیا ہے اور آپ نے ایک اوپن کر دیا ہے چینل, آپ نے وہی اگین تھنک ٹینک, آپ دنیا کے جن ممالک کے ساتھ کمپیریزن کر رہے ہیں وہاں کوئی اسٹریٹجی بنانے سے پہلے سروے کیا جاتا ہے, جائزہ لیا جاتا ہے, اس کی بیس پہ کچھ لوگ بیٹھتے ہیں جو سوچ سکتے ہیں, جو محسوس کر سکتے ہیں, پھر وہ طے کرتے ہیں کہ انہوں نے کیا کرنا ہے, کیسے کرنا ہے, پھر ایک ڈیسیجن امپلیمنٹ ہوتا ہے. آپ کے ہاں بے محال طریقے سے چینلز کے لائسنس بانٹ دیے گئے, یہ نہیں دیکھا گیا کہ اچھا ہمارے اس پروگرام کا وقت جو ہے, آج کے پروگرام کا وقت جو ہے وہ ختم ہو گیا, لیکن چونکہ یہ ڈسکشن میرا خیال تھا کہ ہم اس پارٹ آف ڈسکشن کو وائنڈ اپ کر لیں گے اس پروگرام میں, لیکن مجھے لگتا ہے کہ ہم جو ہمارا سیکنڈ پروگرام ہے جو چاند رات کے لیے, اس کے اندر اسی ڈسکشن کو ہم کنٹینیو کریں گے. تو ہم اس پروگرام کا ہم اختتام کرتے ہیں. ہمیں آپ سب کا جوائن کرنے کا شکریہ ناظرین, اور ہمارا یہ جو ڈسکشن ہے اس پروگرام کی, ہمارے کل کے پروگرام میں یہ ڈسکشن ہماری جاری رہی. دیکھتے رہیے.